बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुलबा, आज हम क़ुव्वत की किस्मों के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। सबसे पहली किस्म है अज़लाती क़ुव्वत। तुलबा, आपको तस्वीर के अंदर एक ऐसा शख्स दिखाई दे रहा है जो वर्जिश कर रहा है, जिम कर रहा है। आप देखोगे कि उसके हाथ में डंबल्स है। तस्वीर 10.1 में अंजाम पाने वाले तमाम कामों में जिस्म की हड्डियाँ और अज़लात की वजह से हरकत होती है। सामने की तस्वीर में वज़न उठाने वाला शख्स अज़लात की क़ुव्वत इस्तेमाल करके वज़न उठा रहा है। अभी ये एक स्टेप बताया गया जिम का, उसके अलावा बहुत सारे स्टेप्स होते हैं। जिम के अंदर डबल बार मारना जिसे कहते हैं, तो उसके अंदर भी अज़लाती क़ुव्वत का इस्तेमाल होता है। आपके घर में अगर कोई जिम करता होगा तो उससे आप जाके देख सकते हैं जिम के अंदर कि किस तरीके से अज़लात यानी कि हमारे जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों के ज़रिए हम क्या करते हैं, वज़न को उठाते हैं और उस हिस्से को, मखसूस हिस्से को हम मजबूत करते हैं। जैसे कुछ लोग पैरों की वर्जिश के लिए साइकिलिंग करते हैं। इसी के अलावा हाथ की मजबूती के लिए डबल बार मारते हैं और नमस्कार मारते हैं। तो इसी तरीके से बहुत सारी वर्जिश होती है अज़लात को मजबूती के लिए। अब दूसरी क़ुव्वत हो गई। अभी अज़लाती क़ुव्वत किसे कहते हैं? अज़लात की मदद से लगाई गई क़ुव्वत को अज़लाती क़ुव्वत कहते हैं। यानी ऐसी क़ुव्वत जिसके अंदर हम अपने जिस्म के आज़ा का इस्तेमाल करते हैं, उसे हम अज़लाती क़ुव्वत कहते हैं। आप रोज़मर्रा ज़िंदगी में अज़लाती क़ुव्वत का इस्तेमाल करके कौन से काम करते हैं? हम तो हर काम अज़लाती क़ुव्वत के इस्तेमाल करके ही करते हैं। जिस तरीके से हमें झाड़ू मारना हो, फुटबॉल खेलना हो, किसी चीज़ को यहाँ से वहाँ पे ढकेलना हो, तो ये तमाम चीज़ें हम जिस्म के मुख्तलिफ़ आज़ा के ज़रिए कैसे, हाथ के ज़रिए करते हैं, पैर के ज़रिए करते हैं। तो ये तमाम चीज़ें अज़लाती क़ुव्वत कहलाती है। अब मैकेनिकी क़ुव्वत। अब तुलबा, इसके अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दिखाई दे रही है। मशीनें दिखाई दे रही है, ट्रैक्टर दिखाई दे रहा है जिसके ज़रिए से खेत को जोता जाता है, और मिक्सर दिखाई, ये हमारे घर में भी मौजूद होता है, मिक्सर हो गया, और इसके सिलाई मशीन दिखाई दे रही है। तो ये तमाम चीज़ों का हम कुछ ना कुछ तो काम करते हैं, बहुत सारे काम करते हैं, कुछ नहीं बहुत सारे काम करते हैं हम। तो ये चीज़ें जो है मशीन से अटैच है, यानी हमारा काम किसके ज़रिए से हो रहा है? मशीन के ज़रिए से। अब हम हमारे टॉपिक के ऊपर आते हैं, मैकेनिकी क़ुव्वत किसे कहते हैं। कई काम करने के लिए हम मुख्तलिफ़ मशीनों का इस्तेमाल करते हैं। कुछ मशीनें चलाने के लिए अज़लाती क़ुव्वत का इस्तेमाल होता है, कुछ मशीनें बिजली या ईंधन का इस्तेमाल करके चलाई जाती है। अब ये तमाम मशीनें जो है या तो बिजली से चलती है, जैसे कि जो मिक्सर है वो बिजली से चलता है ना, और जो ट्रैक्टर है वो पेट्रोल से चलता है या डीजल से चलता है। तो ऐसी मशीनें को खुदकार मशीनें कहते हैं, क्योंकि इसमें मैकेनिकी क़ुव्वत लगाई जाती है। यानी ये मशीनें खुद से तमाम काम कर देती है, इसके अंदर कुछ मशीन लगानी पड़ती है जिसकी वजह से ये काम करती है। मसलन सिलाई मशीन, बिजली का पंप, वॉशिंग मशीन, मिक्सर वगैरह मशीनों का इस्तेमाल करके हम कई काम करते हैं। इसकी फहरिस्त दर्ज झैल है, जैसे मैकेनिकी क़ुव्वत के बारे में हम पढ़ रहे हैं। अभी जो है इसकी डेफिनेशन किस तरीके से बनती है कि मशीनों के ज़रिए लगाई गई क़ुव्वत को मैकेनिकी क़ुव्वत हम कहते हैं। मशीनों के ज़रिए जो लगाई गई क़ुव्वत होती है उसे हम मैकेनिकी क़ुव्वत कहते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे, पंखा भी एक मैकेनिकी क़ुव्वत का एक मिसाल हो गई, कंप्यूटर भी एक मैकेनिकी क़ुव्वत का इस्तेमाल हो गई। शकली क़ुव्वत किसे कहते हैं? किसी शय को क़ुव्वत लगाकर ऊपर फेंका जाए तो थोड़ी ऊंचाई पर जाकर वो वापस नीचे आती है, ऐसा क्यों होता है? देखना, कोई भी शय जब ऊपर से गिराई जाती है तो वो नीचे की तरफ आती है, या हम नीचे के ज़रिए ऊपर फेंकते हैं, जैसे बॉल वगैरह हो गया या आम हो गया या कोई भी चीज़ हम आसमान की जानिब फेंकते हैं, तो वो ऊपर रुकती नहीं है, वो क्या करती है, नीचे की तरफ आ जाती है। किसी शय को क़ुव्वत लगाकर ऊपर फेंका जाए तो थोड़ी ऊंचाई पर जाकर वो वापस नीचे आती है, ऐसा क्यों? दरख्त के फल टूट कर ज़मीन पर क्यों गिरते हैं? ज़मीन तमाम चीज़ों को अपनी तरफ खींचती है। देखो, ज़मीन की एक अल्लाह ताला ने खासियत दी है कुदरती तौर पर कि ज़मीन में एक ऐसी कशिश होती है कि वो हमेशा चीज़ों को अपनी तरफ, नीचे की तरफ खींचती है। इसी की वजह से हम ज़मीन पे चल फिर पा रहे हैं। अगर ये चाँद पर अगर हमारे घर होते तो वो हवा में उड़ते रहते, यानी वहाँ पे कशिश ही नहीं है ना कि जिससे कोई भी चीज़ ठहर सके। तो उस क़ुव्वत को क्या कहते हैं? हम शकली क़ुव्वत कहते हैं। दरख्त के फल टूटकर ज़मीन पे क्यों गिरते हैं? क्योंकि ज़मीन में कशिश मौजूद होती है जो अपनी तरफ खींचती है। जिस क़ुव्वत से चीज़ों को अपनी तरफ खींचती है उसे क्या कहते हैं? हम शकली क़ुव्वत कहते हैं। ऐसा हो चुका है, कैसा हो चुका है? सर आइंस्टाइन न्यूटन ने
17ویں صدی میں کشش ثقل کو دریافت کی. یہ سر آئنسٹائن نیوٹن ہے جن کے بڑے بڑے بال دکھائی دے رہے ہیں. تو یہ ایسے ہی بیٹھے ہوئے تھے. بڑے بڑے گاؤں دیہات ہوتے، پہلے زمانے میں اتنی آبادی بھی نہیں تھی. ایک سیب کے درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے، سوچ رہے تھے. اچانک کیا ہوا، اوپر سے سیب نیچے گرا. تو انہوں نے سیب کو کھایا نہیں، کیونکہ ان کو بھوک نہیں لگی تھی. ان کو وہ جو سوچنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ ویسا بھی کم کھانا کھاتے ہیں. یہ تجربہ ہے زندگی کا ہمارے، کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی انسان ذہن کا سب سے زیادہ استعمال کرتا ہے وہ کھانا کم کھاتا ہے. تو انہوں نے کیا کیا کہ سیب کو جو ہے سوچا کہ سیب نیچے کی جانب کیوں گرا. تو جب انہوں نے اس چیز کو دیکھا کہ سیب نیچے کی جانب گرا ہے تو اس کے اوپر انہوں نے ریسرچ کیا کہ نیچے کی جانب کیوں گرا، اوپر کیوں نہیں پھنس گیا یہ سیب. تو انہوں نے پھر اسی طریقے سے ریسرچ کرتے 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 آخری مرحلے پہ پہنچے کہ یہ زمین کے اندر کوئی قوت موجود ہے، کوئی طاقت موجود ہے کہ ہر چیز نیچے کی طرف جا رہی ہے. اسے ثقلی قوت انہوں نے نام دیا. اب دیکھیں ان کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں. 17ویں صدی کے کشش ثقل، گریوٹی، لا آف گریوٹی جسے کہا جاتا ہے. زمین کی ثقلی قوت ہمیشہ اوپر جانے والی شے کی مخالف سمت عمل کرتی ہے. اس لیے اوپر پھینکی گئی شے کی رفتار بتدریج کم ہو جاتی ہے اور آخر میں وہ صفر ہو جاتی ہے. تب شے مزید اوپر نہ جا کر نیچے گرنے لگتی ہے. نیچے گرتے وقت اس کی رفتار میں ثقلی قوت کی وجہ سے مسلسل اضافہ ہوتا ہے. ایک دوسری چیز بھی انہوں نے اس چیز کو دریافت کرے کہ رفتار میں اضافہ ہوتا ہے. ایک 10 مالے سے کوئی چیز پھینکی جائے اور ایک 2 مالے سے چیز پھینکی جائے تو اس کی رفتار میں فرق ہوگا. جیسے کہ کوئی بھی پلین سے جب اوپر سے گرتا ہے تو اس کے کوئی چانس نہیں ہوتے کہ وہ زمین پہ آ کے بچ جائے. لیکن 1 مالے سے جو گرے گا یا 2 مالے سے گرے گا یا 3 مالے سے گرے گا تو کچھ زندہ بچنے کے اس کے چانسز ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اگر وہ زیادہ رفتار سے زیادہ اونچائی سے گرے گا تو وہ پوری طریقے سے ڈیمیج ہو جائے گا، اس میں اتنی قوت ہوگی. اور اگر وہ کم رفتار سے اور کم اونچائی سے گرے گا تو اس کی رفتار بھی کم ہوگی، اور جب رفتار کم ہوگی تو ڈیمیج کم ہوگا. یعنی کہ کیا ہوگا، وہ چیز انسان بچ بھی سکتا ہے. تو یہ دوسری چیز انہوں نے اس چیز کو دریافت کی ہے کہ قوت بھی زیادہ لگتی ہے جب زیادہ اونچائی سے کوئی چیز نیچے کی طرف گرتی ہے. تو بات سمجھ میں آئے گا. سر آئنسٹائن نے جو لا پیش کیا تھا. ٹھیک ہے، ابھی اسی کی طرف ایک چھوٹا پتھر لیں گے ہم اور ایک بالٹی پانی لیجئے. پانی سے تقریباً 20 سینٹی میٹر اونچائی سے پتھر کو پانی میں چھوڑیے. پانی میں پتھر گرنے کی آواز سنائی دیتی ہے. اب اسی پتھر کو 60 سینٹی میٹر اونچائی سے پانی میں ڈالیے. پتھر پانی میں گرتے ہی آواز سنائی دیتی ہے. یعنی کہ آواز تو سنائی دیتی ہے لیکن اونچائی سے جو گرا پتھر اور جو قریب سے گرا ہے پتھر پانی کے اندر، اس میں کچھ فرق تو تھوڑا بہت دکھائی دے گا. اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے. اوپر کے دونوں عمل میں آواز میں کیا فرق دکھائی دیتا ہے؟ آپ کو آواز میں بالکل فرق دکھائی دیتا ہوگا. اس سے کیا واضح ہوتا ہے کہ کشش ثقل جو میں نے اس سے پہلے مثال دیا تھا، اونچائی سے جو گرتی ہے تو اس میں زیادہ قوت ہوتی ہے، جو نیچے سے گرے گی اس میں کم قوت ہوگی. تو جو پتھر اونچائی سے جو گرا ہوگا پتھر، اس کے اندر جو ہے قوت زیادہ ہوگی، اور جو نیچے سے جو پتھر گرا ہوگا اس میں قوت کم ہوگی. طلبہ آپ کو یہ ٹاپک سمجھ میں آ چکا ہوگا. قوت ثقل میں نے سمجھایا آپ کو، میکینکی قوت میں نے سمجھایا آپ کو، عضلاتی قوت میں نے سمجھایا. عضلاتی قوت کی میں نے مثالیں بتایا. مثالوں کے ذریعے میں نے بتایا کس طریقے سے جم کے اندر مختلف لوگ ڈمبلز وغیرہ اٹھاتے، ڈبل بار اٹھاتے. ٹھیک ہے، پھر مشینی قوت کے بارے میں بتایا، مکسر کے بارے میں ہم نے پڑھے. تو اس طریقے سے یہ چیپٹر کا ریویژن بھی میں نے کر لیا ہوں. تو آپ لوگ مخصوص جو اس کے پوائنٹس ہیں اس کو آپ لکھو گے اپنی کتاب میں، جیسے میکینکی قوت کسے کہتے ہیں، عضلاتی قوت کسے کہتے ہیں، ثقلی قوت کسے کہتے ہیں، سر آئنسٹائن نے کس طریقے سے تجربہ کیا تھا. ان تمام کے بارے میں آپ اپنی سائنس کی نوٹ بک میں تحریر کرو گے. اللہ حافظ.